अफगानिस्तान तो आप पे इल्जाम लगाता है कि आप लोग जो है सीज फायर जंगबंदी खत्म कर रहे हैं। हमारा अटैक होता है काउंटर, हम तो डिफेंसिव, मैंने पहले भी अर्ज किया कि हम डिफेंसिव होते हैं। जब हमला होता है तो रोकेंगे नहीं उसको, रोकना तो हमारी जिम्मेदारी है कि वो अगर इंडिया के साथ ताल्लुकात रखना चाहते हैं, हमें इस पर कोई इतराज नहीं है, वो रखे, खुद मुख्तार है। उस वक्त आप क्या हो रहे हैं, वहाँ पे इंडिया इसराइल गठजोड़ है, हम उसको कहते हैं इंडियन इसराइल गठजोड़ का हिस्सा न बने, बाकी जो मर्जी करे। ये जो बयानिया बनाया जा रहा है कि हमारे चूंकि सिविलियन खिलाड़ियों के ऊपर हमला किया इसलिए हम आपसे सीरीज नहीं खेलेंगे, देखिए वो इस वक्त प्रेशर में है, गलती तो हो गई उनसे, और अवामी प्रेशर बहुत ज्यादा है। जिन ताजरों के वहाँ माल रुका हुआ है, जिनको करोड़ों का नुकसान हुआ, तो उनका क्या मौकफ होगा, मुझे बताइए। अल्लाह न करे कि जंग हो, लेकिन जंग की सूरत में ज्यादा नुकसान अफगानिस्तान का हो। उसकी वजह यह है जो वार कैपेबिलिटी है वो हमारी बड़ी मजबूत है, और हमारी कोशिश है कि हम इस कैपेबिलिटी को दुश्मन के खिलाफ इस्तेमाल करें। और दुश्मन क्या कर रहा है कि इस वक्त जो है ना, दूसरे के कंधे पे बंदूक रख करके हमें शिकस्त देना चाहता है। हम अफगानिस्तान से अपील करते हैं आप कंधा न बने, कंधा न दे उनको, हम अपनी कैपेबिलिटी जो है ना हमेशा उसके खिलाफ इस्तेमाल करेंगे, इंडिया के खिलाफ, वो हमारा दुश्मन है। आपको लगता है कि वो जो शोर मचा रहा है मोदी बड़े अरसे से, और मोदी मीडिया ऑपरेशन सिंदूर 2 की बात कर रहा है, तो कहीं ये ऐसा तो नहीं कि खुदा न खासा हमें दूसरे बॉर्डर्स के ऊपर बिजी करके एक दिन अचानक से ये लोग पाकिस्तान के ऊपर अटैक करना चाह रहे हैं? देखिए वो बात यह है कि उसकी कोशिश तो यही है कि वो कन्वेंशनल वार मॉडल तब्दील करना चाहता है। मोदी का जहां तक ताल्लुक है कि मोदी ने कोशिश की है, लेकिन कोशिश नाकाम साबित है। तो अफसोस इस चीज पे कि मुत्तकी साहब वहाँ जो चीजें इंडिया से डिमांड कर रहा है कि ट्रेड हो, वीजा सहूलत हो, पेशेंट्स के लिए हो, ताजरों के लिए, वो तो ऑलरेडी पाकिस्तान की तरफ से आपको अवेलेबल है, तो वहाँ से अब इतनी दूर से लेने की क्या जरूरत है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 360 डिजिटल के साथ सादिया खालिद आपके सामने हाजिर है। पाक अफगान जंग शिद्दत अख्तियार करती चली जा रही है। फ़िलहाल पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन जो जंग बंदी का मुआहदा था उसमें 48 घंटे की तोसी कर दी गई है। इसके हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात हैं, इस पे बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं पाक अफ़गान और ख़ित्ते की मौजूद तमाम सियासत और उसके रीजनल मामलात के ऊपर जिनकी ग्रिप है, फ़ारूक बंगश साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपने अपना वक्त दिया। सबसे पहले आपसे पूछना ये चाहूँगी कि अभी जिस वक्त हम ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं तो दोहा में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबैन मुज़ाकरात का आगाज़ सुना है कि शुरू हो चुका है, तो क्या आप बता सकते हैं कि इसकी इंसाइट्स क्या हैं, इस मुज़ाकरात में एजेंडा क्या है, किस चीज़ के ऊपर बात होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सादिया पहले तो हमारे लिए बायस अफसोस है कि अफगानिस्तान के साथ हमारी कोई लड़ाई नहीं बनती, लेकिन वो लड़ाई शुरू हो गई है। बहुत तशवीश का मुकाम है हमारे लिए, क्योंकि बड़ी मेहनत की हमने और अफगानियों को बड़ी इज़्ज़त दी और हमने सपोर्ट किया अफगानिस्तान को 2 जंगों में, जो भी था बाहर के। इस वक्त जो मुज़ाकरात है ये भी खुशाइंद है कि दोहा एक बेहतरीन प्लेटफार्म है, हमेशा वहाँ से अच्छी खबरें आती है, और उन्होंने दोहा के जो हुकाम है उन्होंने हमेशा जो है ना वो मीडिएट किया है। इसका देखिए सबसे पहले अगर हम एजेंडे को मुतवक्की एजेंडा कहे तो, क्योंकि अभी तक तो कुछ सामने नहीं आए, पहले टॉप ऑफ द लिस्ट तो काउंटर टेररिज्म होगा, फिर क्रॉस बॉर्डर सिक्योरिटी का मामला होगा, ट्रेड का भी मामला होगा, उसमें महाजरीन के भी मामलात सामने आ जाएंगे, और फिर ये जो कशीदगी पैदा हुई है इसको मज़ीद कम करने के हवाले से फिर जो जंगबंदी है इसके बारे में भी तय किया जाएगा कि जंगबंदी को मज़ीद कितना, क्यों 48 घंटे से आगे बढ़ाया गया है कि जब तक मुज़ाकरात होंगे। लेकिन इसमें एक चीज़ जो अहम है काउंटर टेररिज्म के बाद जिस चीज़ को हम देखते हैं वो चीज़ एक ये है कि जो इसको मैं मुत्तकी मिशन को चूँकि इस जंग में हम इग्नोर नहीं कर सकते, जो इंडिया गए थे, तो मकबूजा कश्मीर के हवाले से उनका जो मौक़िफ़ है, ताज़ा तरीन मौक़िफ़, उसकी मज़म्मत या उससे विड्रॉ करना जो है ना शामिल होगा। क्या मतलब, यानी अफगानिस्तान से हम कहेंगे कि वो उससे विड्रॉ करें? विड्रॉ मतलब है वो अपने ताल्लुकात बरकरार रखें, हम किसी को नहीं रोकते, लेकिन इतनी हिमायत न करें, क्योंकि कश्मीर का मुतनाज़ है, मुतनाज़ मामले में उनकी हिमायत नहीं होनी चाहिए। अच्छा। एक बात अब उसमें यह है कि उसमें किन चीज़ों पर जो है ना इत्तेफाक राय हो सकता है। उसमें एक तो एक चीज़ है कि ट्रेड ट्रांजिट, क्योंकि अफगानिस्तान को बहुत मुश्किलात का सामना है इस वक्त, सैकड़ों जो है ट्रक खड़े हैं उस पास ही, उसमें जो चीज़ें हुई है, जितने बॉर्डर्स के रास्ते आपके तोरखम का देखिए, गुलाम खान का आप देखिए, चमन का रास्ते बंद है, आम पैदल आमदोरफ्त के लिए भी बंद है, तो वो जितना वहाँ सामान ख़राब हो रहा है उसमें नुकसान अफगानिस्तान के ताजरों का नुकसान हो रहा है, बहुत करोड़ों का नुकसान हो रहा है चंद दिन जितनी जन। तो उस ट्रांसलेट के हवाले से अगर देखें, ट्रेड के हवाले से देखें, तो उसमें इत्तेफाक हो सकता है और सीज़ फायर को आगे बढ़ाने पर भी हो सकता है, इम्कान है। और ये जो अभी रिसेंटली अफ़गान वज़ीर ख़ारजा भारत से होके आए हैं और वो वहाँ से जो एड इनको मिली है और जिस तरह की सपोर्ट के हवाले से जो इनके मामला चल रहे हैं, जो सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी हाइप मची हुई है कि फाइनेंशियल सपोर्ट भी दी जाएगी, वो किन मामला के लिए दी जाएगी, इस पर बात होगी? देखिए बात यह है कि वो तो ये हमने अफगानिस्तान से हमारा इख्तिलाफ क्या है, हमारा इख्तिलाफ यह है कि हमने कहा है कि दोहा माहिदा ने आपने लिखा था कि हम इस सरजमीन को इस्तेमाल नहीं होने देंगे,
کوئی گروپ اس کو استعمال نہیں کرے گا. آپ دیکھیے آپ وہاں سے TTP اور وہاں پہ BLA جس کو ہم فطرت الخوارج اور انڈین پراکسی فطرت ہندوستان کہتے ہیں, وہ سرگرم عمل ہے, پاکستان پہ حملے ہو رہے ہیں. 5 سال ہم نے ان کے ساتھ یہی بتایا بار بار. اور میں اگر آپ کے ساتھ میں فیکٹ اینڈ فگر شیئر کروں, آپ یقین کیجیے کہ ہم نے ان کے ساتھ 17 دورے کیے ہمارے حکام نے جا کے, اور 225 جو ہے نا بارڈر فلیگ میٹنگز کی ہم نے 5 سالوں میں. اچھا. 856 کے قریب احتجاجی مراسلے اور ڈیمارشز کو ہم نے دی ہے پاکستان نے افغانستان کو. جی ٹیررزم کے حوالے سے یہ اسی حوالے سے کہ اس کو استعمال مت ہونے دو, اس کو جو ہے نا ان کو جو وہاں سے پراکسی کو سرزمین استعمال مت ہونے دو. اور اس دوران ہمارے 3844 ہمارے صرف سیکورٹی کے اہلکار جو ہے نا وہ نشانہ بنے ہیں, شہید ہوئے ہیں 5 سال کے دوران. جی یہ صرف سیکورٹی کے اہلکاروں کے میں آپ کو اعداد و شمار, باقی سویلین کا جو نقصان ہوا ہے وہ تو اور بات ہے. اور اس کے علاوہ پھر ہم نے اس کو یہ دیکھیے 1 سے یہ 15 تک 37 ہمارے جو ہے نا فوجی آفیسر جوان شہید ہو گئے ہیں. تو وہاں سے مسلسل یہ کام ہوتا رہا ہے یہ سب کچھ کے باوجود. لیکن اس کے باوجود دیکھیے ہم نے ان کو بولا تھا کہ آپ پراکسی کو استعمال مت ہونے دیں, اس کو سرزمین استعمال مت ہونے دیں. لیکن اس کا رزلٹ کیا نکلا کہ انڈیا میں جا کر کے وہاں پہ افغانستان خود پراکسی بن گیا, حکومت خود بن گئی. ہاں سر وہ جو ہمارے افغانستان میں جو فوجیوں کے ساتھ ہی جو سوشل میڈیا کے اوپر آ رہی ہیں, جو انتہائی کبھی حرکت کی گئی ہے, بینگ اے مسلم بھی ہمیں منع کیا گیا ہے, جو ان کی لاشوں کی بے حرمتی کی گئی ہے. دیکھو لاشوں کے تو ابھی یہ ہے کہ دیکھیے یہ 23 ہمارے جوان شہید ہو گئے ابھی جو حملہ انہوں نے کیا, 200 ان کے پوسٹیں تباہ ہو گئی ہے. یہ تباہی کہاں کی ہے مجھے بتائیے, کہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ تباہ کریں ایک دوسرے کو. پراکسی کے علاوہ یہ وار کی صورتحال ہے, وہاں سے اٹیک ہو رہے ہیں, یہاں سے بھی پھر جو دیکھیے پاکستان کا جو وار ڈاکٹرائن ہے وہ بڑا ڈیفینسیو ہے, شروع سے ہم نے ڈیفینسیو رکھا ہے. اور اس دن پرائم منسٹر کے ساتھ جو ملاقات ہوئی تھی فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کی, اس میں یہ بات بتائی گئی تھی پریزیڈنٹ آف پاکستان کو کہ ہم نے بڑا کیئرفلی اور بہت مؤثر جواب دیا ہے. مطلب ہم بڑا محتاط رہتے ہیں کہ سویلین نشانہ نہ بنے. سر ہمارے معاملات افغانستان کے ساتھ بالکل ٹھیک جا رہے تھے, مطلب ایسا چھوٹی موٹی تو یہاں پہ ہماری چپکلش چل رہی تھی, لیکن ایسا اچانک 11-12 اکتوبر کی درمیانی رات کو کیا ہو گیا ہے کہ ایک دم سے اتنی سوئر کنڈیشن ہو گئی کہ بات جنگ تک پہنچ گئی. جنگ بات یہ ہے کہ جب پہلے تو پراکسی وہاں سے آپریٹ ہو رہی تھی, لیکن جب انڈیا جنگ ہار گیا ہے تو اس نے سمجھا کہ اب میں پراکسی کو ایکٹیویٹ کروں, پاکستان کو ویسٹرن بارڈر پہ انگیج رکھوں. تو اس لیے اس نے افغانستان کے ساتھ تعلقات تو پہلے سے تھے. ان کا مطلب ہے کہ سیکرٹری خارجہ ملا تھا انڈین دبئی میں ان کو, پھر ان کے ساتھ ٹیلی فونک گفتگو ہوئی تھی, پھر ان کو بتایا کہ آپ آ جائیے دورہ کریں. اس دورے کی اجازت UN سیکورٹی کونسل نے دی ہے کیونکہ ان پہ پابندی ہے. لیکن یہ ہے کہ وہاں پہ جو بات چیت ہو گئی کہ آپ کے پراکسی ایکٹیویٹ کرے حرم, تو وہاں تو ملک پراکسی بن گیا, جیسے میں نے عرض کیا. ایسا تو نہیں ہونا چاہیے نا. افغانستان کی حکومت کا یہ بیانیہ ہے کہ ہمیں کوئی نہیں ڈکٹیٹ کر سکتا کہ ہم نے کس کے ساتھ خارجہ معاملات جو ہے پالیسی وہ بنانی ہے یا خارجہ معاملات تعلقات نہیں اپنانے. ہم نے چونکہ دورہ کیا ہے بھارت کا, اس لیے اس گرج میں پاکستان ہم پہ حملے کرے گا. یہ بات ہمارا دیکھیے وہ ایک ہمارے پاس کئی فورم ہے. ہمارے پاس ایک دیکھیے ماسکو فارمیٹ ہے, جب یہ جنگ سٹارٹ ہو گئی, پھر سعودیہ نے, قطر نے, ایران نے بھی کہا تھا, ٹرمپ نے بھی کہا تھا, آج بھی ٹرمپ نے کہا ہے کہ میرے لیے بڑا آسان ہے. لیکن ہمارا ایک بائی لیٹرل تھا, ہم نے بائی لیٹرل پہ بات کر رہے ہیں, آپس میں بات کر رہے ہیں, بھائیوں کی طرح بات کر رہے ہیں. ہم نے کسی دوسرے فورم کو یوز نہیں کیا. پہلی بات, ہمیں افغانستان پہ ہمارا کوئی اعتراض نہیں ہے, بلکہ ہمارا تو ماسکو میں ریسنٹلی جو اجلاس ہوا ہے اس میں ہم نے افغانستان کو مزید آسانیاں انٹرنیشنلی پیدا کرنے کے لیے کوشش شنید کی ہے, چائنا کے ساتھ, رشیا کے ساتھ, ایران کے ساتھ, کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے نا عالمی طاقتیں, خاص کر کے یورپین طاقتیں, مغربی طاقتیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ وہ اگر انڈیا کے ساتھ تعلقات رکھنا چاہتے ہیں, ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے, وہ رکھے, خود مختار ہے. لیکن پاکستان کے خلاف کوئی ایسی سازش گٹھ جوڑ, دیکھیے اس وقت آپ کیا ہو رہے ہیں, وہاں پہ انڈیا اسرائیل گٹھ جوڑ ہے. ہم اس کو کہتے ہیں انڈین اسرائیل گٹھ جوڑ کا حصہ نہ بنے, بس باقی جو مرضی کرے آپ. سر یہ جو افغانستان میں بھی کنڈیشنز چل رہی ہیں, ہمارے جو ان کے ساتھ حالات کشیدہ ہوئے ہیں, اس سچویشن میں بھی ہمارے خیبر پختونخوا میں خارجین جو ہے انہوں نے دہشت گرد حملے کیے ہیں. افغانستان کی جو حکومت ہے یا افغان طالبان ہے, انہوں نے اس کو کنڈیم نہیں کیا. آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے یہ جب 48 گھنٹے کے لیے سیز فائر, جنگ بندی کا اعلان ہوا, اس دوران بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہاں سے حملہ ہوا, محمد ایجنسی کے سیکٹر سے حملہ ہو گیا تھا ہمارے اوپر, اور اس میں بھی 50 خارجیوں کو ہم نے ہلاک کر دیا تھا. تو اس دوران بھی جاری رہے. افغانستان تو آپ پہ الزام لگاتا ہے کہ آپ لوگ جو ہے سیز فائر جنگ بندی ختم کر رہے ہیں. ہمارا اٹیک ہوتا ہے کاؤنٹر, ہم تو ڈیفینسیو, میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ ہم ڈیفینسیو ہوتے ہیں,
जब हमला होता है तो रोकेंगे नहीं उसको, रोकना तो हमारी जिम्मेदारी है। अच्छा सर, एक और बात बताइएगा कि कल 17 अक्टूबर की दरमियानी शब को पाक अफवाज ने पक्तिका के इलाके में, अफगानिस्तानी इलाके में जो है वो हमला किया और वहाँ पे जो टेररिज्म और ख्वारिश है उनका जो ठिकाना था उनके ऊपर हमला किया, अटैक किया। लेकिन अफगानिस्तान की हुकूमत का मौक़िफ़ ये कि हमारी क्रिकेट क्लब के जो क्रिकेटर्स थे वो वहाँ मौजूद थे, उन पर हमला किया गया, इसलिए आइंदा हम जो आने वाली सीरीज़ है पाकिस्तान अफगानिस्तान की वो नहीं खेलेंगे। क्या वाकई हमने सिविलियन को निशाना बनाया है? क्लब के खिलाड़ी वहाँ क्या कर रहे थे वो देखिए, वो हुकूमत पाकिस्तान ने बताया है, वो टीटीपी गुल बहादुर ग्रुप के लोग थे, उसमें काफ़ी मतलब 60 के करीब लोगों को निशाना बनाया गया है और बाकायदा तौर पे हुकूमत ने वो मतलब है कि नाम भी शेयर किया, अगर आप चाहते मैं आपको बता देता हूँ नाम। उसमें देखिए कमांडर फरमान है, सदीकुल्लाह है दावड़, गाजी मदखेल है, मुकर्रब है, किस्मतुल्लाह गुलाब रहमानी है और आदिल है, फजलुर रहमान, आशिकुल्लाह यूनुस, ये 11 तो कमांडर है उसमें ख्वारिज के। जी, ये बाकायदा हुकूमत पाकिस्तानी चीज़ें शेयर की है। तो इनमें कौन सा खिलाड़ी है मुझे बताइए आप। तो यानी ये जो बयानिया बनाया जा रहा है कि हमारे चूंकि खिलाड़ी, आप लोगों ने सिविलियन खिलाड़ियों के ऊपर हमला किया इसलिए हम आपसे सीरीज नहीं खेलेंगे। देखिए वो इस वक्त प्रेशर में है, गलती तो हो गई उनसे और अवामी प्रेशर बहुत ज्यादा है उन पे। जिन ताजरों के वहां माल रुका हुआ है, जिनको करोड़ों का नुकसान हुआ, तो उनका क्या मौक़िफ़ होगा मुझे ये बताइए आप। अवाम इस वक्त अफगान हुकूमत और अफगान तालिबान के साथ है या वो इस जंग को नहीं चाहते? देखिए अवाम का इस वक्त हम कुछ कबल वक्त होगा बताना कि वो अवाम उनके साथ है या नहीं है। अच्छा सर, अब से एक और चीज़ पूछना चाहूँगी कि ये जो सारे सिनेरियो है, इस सिनेरियो में हमने गैर कानूनी अफगानियों के निकालने की जब हम बात कर रहे हैं तो एक तो भारत का सोशल मीडिया जो है बहुत शोर मचा रहा है इंसानी हकूक़ का नाम लेके, फिर अफगानिस्तान में तो शोर मचना ही है, पाकिस्तान में कुछ हल्के PTI समेत कुछ हल्के हैं जो बहुत शोर मचा रहे हैं। क्या वाकई हम ये गलत कर रहे हैं गैर कानूनी अफगानियों को अपने मुल्क जाने का? क्या है कि हम कब तक ये बोझ ढोते रहे? नहीं देखिए 40 साल 40 लाख के करीब अफगानी थे यहाँ पे। अब फिर ये हुआ कि वो कैटेगरीज है उनकी मुख्तलिफ, उसमें ये है कि हमारे पास कुछ ये टोटल 22 लाख बनते हैं, उसमें 8 लाख जो है ना वो तो है वो है जिनको हमने अफगान सिटीजन कार्ड दिया था, और मेरे ख्याल में जो मजीद है 14 लाख POR है, प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन के अक़वाम मुत्तहिदा की जो इमदाद आती थी, यूनाइटेड नेशन जो हाई कमिश्नर है वो उसके लिए रिफ्यूजीज की, अब ये बन गए, इनमें से 14 लाख जा चुके हैं, हुकूमत ने कल वो जारी कर दिए हैं अदाद शुमार। ये 2023 से सिलसिला जारी है, हम एक्सटेंड करते रहे, तारीख दी गई थी, अभी भी 8 लाख गैर कानूनी है यहाँ पे। और दूसरी बात यह है कि 50,000 वो अफगानी इस वक्त पाकिस्तान में है जो दूसरे मुल्कों के लिए जा रहे हैं, वेटिंग पे हैं, और 2 लाख वो अफगानी है जो दूसरे ममालिक को जाने के लिए उन्होंने अप्लाई किया है। तो न तो 2 लाख को हम निकाल रहे हैं जिन्होंने अप्लाई किया है, और न 50,000 को अब हमने कुछ कहा है, वो वेटिंग में है। कोई जर्मनी जा रहा है, कोई अमेरिका जा रहा है, कोई UK जा रहा है, वो वेटिंग में है। तो हम किनको निकाल रहे हैं? उनको नहीं, हम सिर्फ उनको जो गैर कानूनी है इस वक्त कुछ आदाद शुमार रात को जो उन्होंने जारी किया उसके मुताबिक तो 8 लाख बनते हैं जिनको हम निकाल रहे हैं। उसमें आपको बता दूं ये अफगानिस्तान के हमले की वजह से अभी भी जो है ना वहाँ पे चागी के करीब मुख्तलिफ जगहों पे जो है ना जो लोग जा रहे थे रास्ते में, इन्होंने बताया ना अभी रात को प्राइम मिनिस्टर ने कह दिया है कि हमने एग्जिट पॉइंट बढ़ा देने हैं ताकि इन लोगों को आसानी हो। एग्जिट पॉइंट इस वक्त बहुत कम है, अभी भी वहाँ 20,000 के करीब अफगानी जो है ना एक और कुछ 25,000 और जगहों पे बेचारे पड़े हैं क्योंकि रास्ते अचानक बंद हो गए, उनको भी मुश्किलात का सामना है। सर इतनी संजीदा सिचुएशन चल रही है, कशीदगी की सूरत हाल है खित्ते में, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में पहली बार इतने आमने सामने बाकायदा जंग लड़ रहे हैं बहुत लंबे अरसे के बाद। ऐसी सिचुएशन में PTI के जो लीडर हैं, चेयरमैन हैं इमरान खान साहब, वो ये कहते हैं कि मुझे पैरोल पे रिहाई दे, मैं ये मुज़ाकरात करवाने की कोशिश करता हूँ, यानी वो संजीदा कोशिश करना चाह रहे हैं। लेकिन उन्हीं के चुने हुए वज़ीर आला सुहेल अफरीदी साहब, उनको जब सिक्योरिटी मामलात के हवाले से मीटिंग में बुलाया जाता है तो कहते हैं मेरे पास टाइम नहीं है, मैं जाऊँगा पहले डयाला, उनसे पूछूंगा फिर मैं आऊँगा, और वो एक मशीर को भेज देते हैं। आपको लगता है ये गैर संजीदगी जो इस वक्त में ज़रूरी थी, उनको जाना चाहिए था? देखिए जो जहाँ तक खान साहब का बयान है ना वो तो मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं था, इसलिए कि खान साहब को ये शय निशान ये बयान नहीं है, क्योंकि आपको पता है मुखालिफिन उसको ट्विस्ट करेंगे कि वो तंग हो गया, बाहर निकलने की कोशिश कर रहे। मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड बात कर रहा हूँ, वो तो बयान उनको देना ही नहीं चाहिए। ये कहना चाहिए था कि मेरे अनबोर्ड होंगे, मेरी पार्टी मुकम्मल तौर पे, क्योंकि मुल्क का मामला है एक। लेकिन जब जहाँ तक नए न्यूली इलेक्टेड CM का ताल्लुक है, अदम शिरकत, वो बिल्कुल ये तो खान साहब की जो सिंसियरिटी उसने शो की है कि मैं इस मामले को रिजॉल्व करना चाहता हूँ, उस पर भी सवाल ये निशान है ये कि वो अदम शिरकत जो है ना, ये आप क्या चाहती हैं, मैसेज क्या देना चाहती हैं आप?
پہلی آپ الیکٹ ہوئے ہیں, آپ کو آ کر یہاں پہ جیسے پرائم منسٹر صاحب نے کہہ دیا کہ میں نے مبارکباد بھی دی تھی ان کو, تو آپ کو آ کر کے ایک اچھا سگنل چلا جاتا. تو یہ جو آپس میں چکلش دکھائی دیتی ہے, کیونکہ لیڈر چاہ رہے ہیں کہ یہ معاملات حل ہوں, لیکن جو ان کے چنے ہوئے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی صاحب ہیں وہ معاملات کو حل کرنے کے موڈ میں دکھائی نہیں دے رہے. یہ تو دیکھیں, تو آگے جو ملاقات ہوگی اس وقت خان صاحب جو بیان دے گا اسے کس کے کہنے پہ انہیں یہ گئے ہیں, کیوں نہیں گئے ہیں, ان کو اس کی وضاحت کرنی چاہیے کہ جو میں چاہ رہا ہوں تو آپ کون ہیں ماننے جانے والے. سر ایک اور بات بتائیے گا, یہ سہیل افریدی صاحب نے جس دن اسمبلی میں گئے تھے تو اسمبلی میں جو سب سے پہلی ان کی تقریر تھی, اس تقریر میں انہوں نے کہہ دیا تھا کہ میرے ہوتے ہوئے, سینہ ٹھوک کے کہا تھا میرے ہوتے ہوئے یہاں جو افغانی ہیں ان کے خلاف آپریشن نہیں ہونے دوں گا, میں کسی طرح کا ملٹری آپریشن. اور سچویشن یہ ہے کہ یہاں پہ خارجین جو ہے وہ حملے کر رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آپس میں جو مٹ بھیڑ ہے یہ جان بوجھ کے کریٹ کی جا رہی ہے؟ نہیں, ایک چیز میں آپ کو یہاں بتا دوں, انہوں نے تقریر کی تو ظاہر ہے جو بھی جاتا ہے وہ تقریر تو کرے گا, اس نے یہ بات پتہ نہیں میں نے یہ کرنا ہے, میں خان کی رہائی کے معاملہ. لیکن ایک چیز انہوں نے یہ بتائی تھی کہ جہاں تک یہ ہے کہ عمائدین کو اعتماد میں لیں. میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, وہاں پہ حالات ایک زمانے میں اس سال کے شروع میں یہ تھے کہ صوبہ بھی چاہتا تھا کہ وہاں پہ آپریشن ہو, اور وفاقی حکومت بھی چاہ رہی تھی کہ آپریشن ہو تاکہ ہم آپریشن کریں. لیکن بعد میں پتہ چلا سیکورٹی فورس خاص کر ملٹری قیادت نے کہا کہ نہیں, ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ لوگ جو ہے نا وہ اس وقت وہ خاص علاقوں میں نہیں ہیں. الخوارج جو ہے وہ تو آبادیوں میں ہے, تو اس سے دوسرے لوگ ڈسٹرب ہوں گے. تو اس کے لیے کیا ہوا, مجھے یاد ہے کہ اس وقت 9 ڈیو کمانڈر, اس وقت جو کمانڈر تھے میجر جنرل ذوالفقار تھے, انہوں نے کیا کر دیا, انہوں نے امن جرگہ کے نام سے قبائلیوں سے ملے, بنو میں جا کے ملے, کرم میں جا کے ملے, ہنگو میں علماء کانفرنسیں کروائی اور لوگوں کے ساتھ زمین پہ بیٹھ کر کے فیصلے کروائے اور لوگوں کے اعتماد حاصل کیا. آج یہی وجہ ہے کہ وہی لوگ وہ جو اس وقت آپ نے امن کا ان کے ساتھ تعلقات بنانے کا جو بیج بویا تھا نا, اس کی فصل تیار ہے. آج آپ دیکھو گے کہ ان علاقے میں وہ لوگ فوج کے اور پاکستان کے حق میں جو ہے نا وہ ریلی نکال رہی ہیں. عوام آپ کے ساتھ ہے, جو دہشت گردوں کے خلاف عوام آپ کے ساتھ ہے. ایک چیز میں آپ کو اور بتاؤں, دیکھیے اللہ نہ کرے کہ جنگ ہو, لیکن جنگ کی صورت میں زیادہ نقصان افغانستان کا ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو سب سے بڑی وجہ ہے کہ جو وار کیپیبلٹی ہے وہ ہماری بڑی مضبوط ہے, اور ہماری کوشش ہے کہ ہم اس کیپیبلٹی کو دشمن کے خلاف استعمال کریں. اور دشمن کیا کر رہا ہے کہ اس وقت جو ہے نا دوسرے کے کندھے پہ بندوق رکھ کر کے ہمیں شکست دینا چاہتا ہے. ہم افغانستان سے اپیل کرتے ہیں آپ کندھا نہ بنیں, کندھا نہ دے ان کو. ہم اپنی کیپیبلٹی جو ہے نا ہمیشہ اس کے خلاف استعمال کریں گے, انڈیا کے خلاف, وہ ہمارا دشمن ہے. لیکن اگر جنگ ہوتی ہے تو جنگ میں تو سب کچھ جائز ہوتا ہے, تو جو ٹکانے ہوں گے ہماری کوشش ہوگی کہ ہم سویلین کو نشانہ نہ بنائیں, لیکن جو مطلوب لوگ ہیں ان کے ٹکانے ضرور نشانہ بنے گی. دوسری بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ اختلافات اچانک کیوں ہوئی, افغانستان ہمارا کیوں مخالف ہوا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ گروپنگ ہے. دیکھیے کندہاری گروپ, حقانی نیٹو گروپ جو ہے نا, اور ساؤدرن کمانڈرز, فیلڈ کمانڈر جو ہے نا وہ پرو پاکستانی ہے. دوحہ پولیٹیکل آفس جو ہے وہ جو ہے پرو انڈین ہے. اچھا, ہاں, اور تیسرا گروپ وہاں پہ جتنی مذہبی ہے جس میں اس کو سپریم لیڈر بھی ہے وہ غیر جانبدار ہے. لیکن وہ بھی سپریم لیڈر بھی افغانستان کا نہیں چاہتے کہ کنفرنٹیشن ہو پاکستان کے ساتھ. ہم ان کے خود مختاری پہ کچھ نہیں کہتے, ہم کہتے ہیں جس کے ساتھ مرضی آپ تعلق رکھیں, لیکن ہمارے خلاف کسی سازش کا حصہ نہ بنی. سر آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ہمیں ویسٹرن بارڈر پہ شدید قسم کا بزی کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ خیبر پختونخوا میں حالات جو ہیں وہ بڑے سویر بنا دیے گئے ہیں. بلوچستان میں بھی ہماری سیکیورٹی فورسز کو بزی کیا گیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو شور مچا رہا ہے مودی بڑے عرصے سے اور مودی میڈیا سندور کا فیز 2 آپریشن سندور 2 کی بات کر رہا ہے, تو کہیں یہ ایسا تو نہیں کہ خدا نخواستہ ہمیں دوسرے بارڈرز کے اوپر بزی کر کے ایک دن اچانک سے یہ لوگ پلان کریں اور یہ لوگ اس کو پلان کر کے پاکستان کے اوپر اٹیک کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں وہ بات یہ ہے کہ اس کی کوشش تو یہی ہے کہ وہ کنونشنل وار ماڈل تبدیل کرنا چاہتا ہے, ہمیں ادھر سے انگیج کرے گا. لیکن میرے خیال میں افغانستان جو ہے نا وہ فل اسکل وار کا حصہ نہیں بنے گا. یہ معاملہ ریزالو ہو جائے گا, کیونکہ افغانستان کے اندر جو ہے نا بہت دباؤ ہے, عوامی دباؤ بھی ہے, اور کچھ جیسے میں نے مختلف گروپ آپ کو گنوا دی ان کا بھی دباؤ ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور مودی کا جہاں تک تعلق ہے کہ مودی نے کوشش کی ہے لیکن کوشش ناکام ثابت ہوگی, کیونکہ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ افغانستان والوں کو بھی یہ پتہ چل گیا, عوام کو پتہ ہے, وہاں کا انٹرنیشنل بڑا پریشر نہ انٹرنل بڑا پریشر ہے ان لوگوں پہ. دیکھیے ان سے سب سے پہلا نقصان ان کا یہ ہوگا کہ آئسولیٹ ہو جائے گا ڈپلومیٹکلی. ہم مختلف فورم پہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ انٹرنیشنلی پہ لوگ بتا دیں گے کہ آپ تو پراکسی کو استعمال دہشت گردی کو ہوا دے رہے ہیں, دعا معاہدہ میں انہوں نے لکھا تھا. تیسری بات ہے 70% اس کا ٹریڈ ٹرانزٹ کا راستہ یہی ہے.
मैं तो अफसोस इस चीज़ पे हूँ कि मुत्तकी साहब वहाँ जो चीज़ें इंडिया से डिमांड कर रहा है कि ट्रेड हो, वीज़ा सहूलत हो, उसके लिए पेशेंट्स के लिए हो, ताजरों के लिए, वो तो ऑलरेडी अफगानिस्तान के पाकिस्तान की तरफ से आपको अवेलेबल है। तो वहाँ से अब इतनी दूर से लेने की क्या ज़रूरत है। खुद वहाँ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो बताते हैं कि जी वाघा का रास्ता खोला जाए, तो वाघा तो पाकिस्तान से जाएगा ना, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात होंगे तो जाएगा ना। तो बजाय इसके कि हालात ख़राब करे, वो इंडिया को मशवरा दे कि आप पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाए ताकि वाघा के रास्ते वहाँ पे ट्रांजिट और ट्रेड का रास्ता खुल जाए हमारे लिए। सर, तालिबान का कौन सा ग्रुप भारत नवाज है? वो मैंने पहले बताया कि दोहा पॉलिटिकल ऑफिस के जो लोग हैं, मैं इस वक्त चूँकि हमारे मुज़ाकरात हो रहे हैं, कुछ डिप्लोमेटिक असूल होते हैं, कुछ अपनी भी जर्नलिस्टिक इथिक्स है। मैं एक जिम्मेदार मतलब है कि फोरम से मैं बोल रहा हूँ, इस वक्त बैठा हूँ आपके साथ, मैं उन लोगों के नाम लेना मुनासिब नहीं समझता हूँ क्योंकि, लेकिन मैंने बताया कि दोहा पॉलिटिकल ऑफिस के लोग प्रो इंडियन हैं। सर, बहुत शुक्रिया, आपने अपनी कीमती राय और एनालिसिस से हमें आगाह किया। जाते जाते अपने अफ़गान भाइयों से ये कहना चाहूँगी कि पाकिस्तान आपका दुश्मन नहीं है, आप हमारे इस्लामी भाई हैं। आपस में भाइयों में इख्तलाफात होते रहते हैं, कभी भी भाइयों की आपसी जंग में किसी तीसरे का फ़ायदा नहीं होना चाहिए। तो खुदारा जो भी आपस के मामलात हैं उनको मिल बैठ के हल कीजिए और इस जंग को इस नहज तक ना ले जाएं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों का नुकसान हो जाए और फ़ायदा दुश्मन उठा जाए। आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में राय का इजहार कीजिएगा। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में। अल्लाह हाफिज़।